बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो तालीमात हमें दी हैं और जैसा जैसा बताया है, आज की साइंस मजबूर हो गई है उन बातों की तस्दीक करने के लिए। सोशल मीडिया के ऊपर एक वीडियो वायरल है। एक में कुत्ते के सलाइवा को लिया गया, एक में बिल्ली के सलाइवा को लिया गया। माइक्रोस्कोप में उनको देखा गया, कुत्ते के सलाइवा में क्या है, बिल्ली के सलाइवा में क्या है, उसके थूक और इसके थूक में क्या है। जब उसको चेक किया गया तो वो लोग हैरान रह गए कि जो कुत्ते का सलाइवा है इसमें बेशुमार बैक्टीरिया हैं, इसमें बहुत सारे ऐसे जरासीम हैं जो कि नुकसानदेह हैं। आपने रेबीज़ के बारे में सुना होगा। कुत्ता जब किसी को काट लेता है और उसमें रेबीज़ का जरासीम मौजूद हो या उस कुत्ते की वैक्सीनेशन ना की गई हो तो उस कुत्ते से आगे रेबीज़ होने का ख़तरा मौजूद होता है। और फिर अल्लाह ताला माफ़ करे, रेबीज़ का अटैक ऐसा होता है जो इंसान के नर्वस सिस्टम के ऊपर अटैक करता है और फिर जिसका इलाज ही दुनिया के अंदर कोई भी नहीं है सिवाय इसके कि वो इंसान मौत का शिकार होता है, बड़ी बेबसी के साथ होता है। कुत्ते के सलाइवा के अंदर ये सारी चीज़ें नज़र आएंगी, ये सारे बैक्टीरिया नज़र आए जो टोटल इंसान के लिए इंतहाई नुकसानदेह हैं। लेकिन जब बिल्ली के सलाइवा को देखा गया तो वो इंसान के सलाइवा की तरह बिल्कुल साफ़ नज़र आया, बिल्कुल पाक नज़र आया। अब चलिए इसके पीछे जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हैं, कुत्ते के जूठे के पीछे, बिल्ली के जूठे के पीछे इन आका अलैहिस्सलाम की तालीमात क्या हैं। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मिशकात शरीफ के अंदर बुखारी और मुस्लिम के हवाले से ये रिवायत मौजूद है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, इरशाद फरमाया, कुत्ता अगर किसी बर्तन में मुंह डालता है तो फिर अब तुम करोगे क्या। फरमाया उसको पानी के साथ धो 6 मरतबा और फिर 7वीं मरतबा उसको मट्टी के साथ धोना है। 7वीं मरतबा उसको मट्टी के साथ अच्छी तरह मांजना है, साफ़ करना है, फिर ही वो बर्तन साफ़ होगा। सुनन निसाई के अंदर मौजूद है और उसमें 7 मरतबा धोने का जिक्र मौजूद है। तो इससे हमें मालूम हुआ कि इसके अंदर ऐसे जरासीम मौजूद थे, इसके जूठे के अंदर, इसके सलाइवा के अंदर, कि जब वो बर्तन में लगता है तो वो सारे असरात उस बर्तन के अंदर उसके मुंतकिल हो जाते हैं। उस बर्तन से अगर कोई पानी पीता है, उस बर्तन से अगर कोई इसको इस्तेमाल करता है तो फिर इंसान के अंदर वो जरासीम जाने का, उन जरासीम से नुकसान होने का भी ख़दशा मौजूद होता है। आप डॉक्टर जो है, वेटरनरी डॉक्टर्स जो हैं, उनसे अगर आप पूछते हैं कि अगर कोई कुत्ता बीमार हो जाए, ज़ख्मी हो जाए, तो मैंने उसको कोई दवाई लगानी है तो किस तरह लगाऊं, तो वो डॉक्टर्स यही कहेंगे कि आपने उसको जो दवाई लगानी है वो हाथों के अंदर ग्लव्स पहनकर दवाई लगानी है। और उस कुत्ते को वो शख्स कभी भी दवाई ना लगाए कि जिसके हाथ के ऊपर कोई ज़ख्म हो। अब इसके पीछे वजह क्या है? इसके पीछे वजह यह है कि उस कुत्ते के ऐसे जरासीम हैं कि वो जरासीम उस इंसान में मुंतकिल हो जाएंगे और उसके ऊपर रेबीज़ का अटैक हो जाएगा। नाज़रीन इकराम, यूरोप को देखा देखी हमारे मुसलमान भी बहुत ज़्यादा इस रवाज के अंदर आ रहे हैं और वो कुत्तों को शौकिया पालना शुरू हो गए। अब वही कुत्ता उनके बर्तन में भी मुँह मारता है, उनके जिस्म को भी चाटता है। आपको याद होना चाहिए कि कुत्ते का जो लुआब है, उसके मुँह से जो सलाइवा निकलता है, ये बिल्कुल नजस है, नापाक है। अगर ये कपड़े को लग जाए, कपड़ा नापाक, जिस्म को लग जाए, जिस्म नापाक, बर्तन को लग जाए, बर्तन नापाक हो जाता है। तो कुत्ते के पालने के बारे में क्या हुक्म है, और बिल्ली के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। कुत्ते के पालने के बारे में, कुत्ता आप शौकिया नहीं पाल सकते। 2 जगहों पर इसकी इजाज़त मौजूद है। एक, आप कुत्ते को हिफाजत के लिए पाल सकते हैं, घर की हिफाजत के लिए पाल सकते हैं जिसमें वो रहे भी घर से बाहर ही। अपने जानवरों की हिफाजत के लिए पाल सकते हैं या फिर इसको शिकार के लिए पाल सकते हैं। अब कुरान मजीद के अंदर कुत्ते का जो शिकार है उसको हलाल कहा गया। अब यहाँ पर यह सवाल आता है कि सलाइवा तो वहाँ पर भी लगेगा, तो अब क्या होगा? याद रखिए, एक चीज़ का जब हुक्म बदल जाता है तो उसकी निस्बत और उसके तमाम चीज़ें बदल जाती हैं। जिस चीज़ को अल्लाह ने हलाल कह दिया, अब उसमें कोई भी ऐसी हराम या ऐसी नजस या ऐसी नुकसान देने वाली चीज़ उसमें शामिल कभी भी नहीं हो सकती। अब उसका हुक्म और है
اور اس کا نتیجہ بھی اور ہے۔ اگر وہاں پر اس جانور کو، جس کو کتا، شکاری کتا، سکھایا ہوا کتا اگر اس کا شکار کر کے لے کے آتا ہے، اس جانور کا اگر آپ لیبارٹری ٹیسٹ کریں گے تو اس کے اندر وہ جراثیم آپ کو نظر کبھی بھی نہیں آئیں گے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، اور جو اجازت ہے جہاں پر آپ اس کو وہاں استعمال کریں گے تو وہاں آپ کو کسی طرح کا نقصان نہیں ہوگا۔ اب بلی جو ہے اس کا جو سلائیوا تھا وہ بالکل صاف نکلا۔ اب اس کے پیچھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عمل کیا تھا، اب اس کو آپ سنیں گے تو آپ حیران رہ جائیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وضو فرما رہے تھے، بلی آتی ہے اور آپ کے اس وضو والے برتن میں پانی پینا شروع ہو جاتی ہے۔ جناب آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنے برتن کو تھوڑا سا اس کی طرف ٹیڑھا کر دیتے ہیں، اب وہ بلی اس برتن میں سے پانی پیتی ہے جس سے آپ وضو فرما رہے تھے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اب وہ پانی پھینکا نہیں، اسی پانی سے آپ نے وضو بھی فرما لیا۔ پوچھا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بلی کے جوٹے کے بارے میں کیا ہے؟ فرمایا یہ پاک ہے، یہ تو تمہارے گھروں میں آنے جانے والی ہیں، چکر لگانے والی ہیں۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام تو آپ نے سنا ہوگا، ان کی یہ جو کنیت ہے ابو ہریرہ، نام تو عبد الرحمن تھا، ابو ہریرہ جو کنیت ہے یہ بلیوں کے ساتھ پیار کی وجہ سے، شفقت کی وجہ سے، اور وہ ان کو گرمی سے بچانے کے لیے اپنی آستینوں میں چھپا لیتے تھے بلی کے بچوں کو، تو آپ نے ابو ہریرہ ان کو کہا، بلیوں والا ان کو کہا۔ تو یہ دو چیزیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک کو حرام قرار دیا، ایک کو حلال قرار دیا، ایک کا جھوٹا حرام ہے، ایک کا جھوٹا پاک ہے، حلال ہے۔ تو اب دیکھیے کہ جس کا جھوٹا حرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا، جس کا جھوٹا نجس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا، اور اس برتن کو 7 مرتبہ دھونے کا حکم دیا، مٹی یا ریت سے مانجنے کا حکم دیا ہے، تو آج کی سائنس یہ بات ماننے پر مجبور ہے۔ آج کی سائنس تصدیق کرتی ہے اس بات کی کہ جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا وہ یوں ہی نہیں کہا، اس کے پیچھے ایک وجہ موجود تھی، اور وجہ یہ تھی کہ کتے کا جو سلائیوا ہے اس کے اندر ایسے جراثیم ہیں، ایسے بیکٹیریا موجود ہیں جو انسانی صحت کے لیے نقصان دہ ہیں، یہاں تک کہ ان کے اثر انداز ہونے سے انسان کی موت بھی واقع ہو جاتی ہے، اور وہ موت بڑی بے بسی کی موت ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت فرمائے۔ ہم نے ایسے 2-3 کیس دیکھے ہیں کہ جن لوگوں کو ریبیز ہوا تھا وہ کتے کے کاٹنے سے ہوا، کتے کا جراثیم ان کے جسم میں منتقل ہوا، اور پھر وہ اللہ تعالیٰ معاف کرے وہ بہت ہی زیادہ بے بسی کی موت ان کو ہوئی۔ تو اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت فرمائے اس چیز سے۔ تو ناظرین اکرام، شوقیہ کتے اپنے گھر کے اندر نہ پالے۔ اسلام جو ہے یہ میانہ روی کا دین ہے۔ اسلام ایک طرف اگر کتے کو پالنے کی اجازت نہیں دیتا شوقیہ طور کے اوپر، تو دوسری طرف یہ بھی نہیں کہتا کہ تم ان کے ساتھ ناروا سلوک کرو۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے خود فرمایا بنی اسرائیل کی ایک عورت کے بارے میں کہ اس نے ایک پیاسے کتے کو پانی پلایا، اللہ نے اس حسن سلوک پر اس کو معاف فرما دیا، اس کے گناہوں کو معاف فرما دیا، جنت عطا کر دی۔ تو ایک طرف فرمایا کہ ایک نے بلی کو پالا تھا، باندھ کے رکھا تھا، نہ کھانا کھلایا، نہ پانی دیا، نہ دودھ دیا، نہ چھوڑا کہ وہ خود کھا پی لے، فرمایا اس وجہ سے اس کو عذاب ہو گیا۔ اسلام میانہ روی سکھاتا ہے، کتے کو شوقیہ مت پالیے، اگر ضرورت ہے تو پھر اس کو پالیے، ورنہ آج کی سائنس نے یہ پروو کر دیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 1500 سال پہلے اگر منع کر کے گئے تھے تو وہ کسی وجہ سے منع کر کے گئے تھے۔ ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ ناصر۔